बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुशीर साहब, जो मुझसे सारा मालो दौलत हथियाने की खुशी में सोच समझ से आरी हो गए थे, अपना रिवाल्वर थैली में डालते हुए बोले, मेरे साथ चालाकी करने की कोशिश मत करना, वरना सारी गोलियां तुम्हारे जिस्म के आर पार कर दूंगा। मैंने कहा कि मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता, क्योंकि आपके कहने के मुताबिक जिंदगी से ज्यादा कीमती कोई चीज नहीं है। ये कहते हुए मैं उसके साथ कमरे से बाहर निकला। कमरे की बैरूनी दीवार के साथ ही कैसर समेत सारे साथी असलहा लिए खड़े थे। उन्हें कुछ इल्म न था कि मैंने उन्हें मुसल्लह हालत में क्यों तलब किया है। वो हैरत ज़दा निगाहों से मुझे और मुशीर को देख रहे थे। मुशीर मेरे बिल्कुल पीछे था और दाएं हाथ में उसने थैला पकड़ा हुआ था। कैसर के करीब जाकर मैं रुक गया और उर्दू में कैसर से कहा कि ये मुशीर है और इसके हाथ में जो थैला है इसमें लोडेड पिस्टल है, और इसने हमारी जान बख्शी सिर्फ इस सूरत में की है कि हम सारा असलहा और तमाम जवाहरात इसके हवाले करके यहाँ से जिंदा जा सकते हैं। इसलिए अपना और सब साथियों का असलहा ज़मीन पर रख दो। कैसर मेरी इस बात पर शशदर रह गया, लेकिन जब मैंने दोबारा कहा तो उसने अपना रिवाल्वर ज़मीन पर रख दिया। कैसर की देखा देखी अब सब साथियों ने अपना असलहा ज़मीन पर रख दिया। उसी दौरान मैं एक दो कदम पीछे हटा और मुशीर हथियार डालने वालों की तरफ देख रहा था। बस मुझे इतना सा ही वक्फा काफ़ी था। मैंने फुर्ती से मुशीर के थैले को हाथ डाला और एक किक मुशीर की नाजुक जगह पर मारी। वो वहीं दोहरा हो गया। अब उसका थैला मेरे हाथ में था। मैंने उसको मजीद दो चार किक्कें लगाई। साथी असलहा उठाने लगे तो मैंने मना कर दिया और कहा कि हम इससे हाली हाथ ही नबर्द आजमा होंगे। यह कहकर मैंने मुशीर की ठुकाई की। फिर कैसर को कहा कि ज़रा तुम भी हाथ दिखाओ। कैसर वैसे ही गुस्से में था। उसने मुशीर पर मुक्कू और ठोकरों की बारिश कर दी। इसी तरह सब साथियों ने बारी बारी से मुशीर पर अपना गुस्सा उतारा। तो मैंने कहा कि अब अपना असलहा उठा लें और तैयार रहें। अगर कहीं से भी हमला हुआ तो बेदरेग फायरिंग कर देनी है। मुशीर साहब मेरी शुरू से लगाई हुई किक्कू से तो खूब चीखे, मगर जब सब ने भड़ास निकाली तो वो बेहोश हो चुके थे। मैंने साथियों को कहा कि इसको इस तरह मारो कि ये मरने ना पाए, मगर इसकी हड्डियां सलामत ना रहें। मैं उसे निशाने इबरत बनाना चाहता हूँ। दोनों खादम ये मंजर देखते ही रफू चक्कर हो चुके थे, और थोड़ी देर में ही जब मैं और मेरे साथी मुशीर पर तबाह आजमाई कर रहे थे, हवेली के पहरेदार अपने तीर कमान और भाले लिए उस जगह जमा हो गए। मैंने अपने साथियों से कहा कि इन्हें असलहा की जद में ले लें। मैं एक नेज़ा बरदार के करीब गया और उसे नेज़ा लेकर ज़मीन पर रख दिया और पिस्टल के इशारे से बाकी सब नेज़ा भाला और तीर बरदारों को इशारा किया कि वो सब भी अपने हथियार नीचे रख दें। सब ने खामोशी से अपने तीर, नेज़े और भाले ज़मीन पर रख दिए। मुशीर हम सब से पिटने के बाद हम सब के दरमियान में पड़ा हुआ था। नामालूम ये खबर हवेली से बाहर कैसे पहुंच गई। सरदार के दो मुसाहिब भी वहां आन पहुंचे और उनकी मिली जुली आवाज़ों से अंदाज़ा होता था कि हवेली से बाहर भी सैकड़ों चिकमा जमा हो चुके हैं। मैं अभी तक इसी शशोपंज में था कि मुशीर ने यह मुतालबात मुझसे सरदार के कहने पर किए हैं या उसकी अपनी जहनी एहतरा है। हवेली के सभी मुलाजम और लोग जमा थे और बाहर भी मजीद लोगों का इजाफा होता जा रहा था। मेरे जहन में यकायक इस मौका से फ़ायदा उठाने का ख्याल पैदा हुआ। मैंने एक खादम को इशारे से समझाया कि सरदार को बुला लाए। उधर मैंने साथियों को कहा कि वो मेरे इशारे पर एक एक हवाई फायर कर दें। इसी हालत में मजीद 15 मिनट गुजर गए तो राजा की आमद का शोर बुलंद हुआ। हवेली के सभी मुलाजम दो रोया लाइन में खड़े हो गए और झुक झुक कर राजा को सलाम करने लगे। ये इंसानी फितरत है कि जब वो बेबस हो जाए तो वो अपने से बड़ी ताकत की तरफ देखता है और उसी के फैसले का इंतजार करता है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के मुल्कों में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इन्हसार किया जाता है। यहाँ भी फाइनल फैसला सरदार का ही होता है और उसी पर इन्हसार किया जाता है। इसीलिए वहां पर मौजूद सब लोग राजा के ही मुंतजर थे। सरदार ने पहले अपनी हवेली के मुलाजमीन को देखा जो अपना असलहा जमीन पर रख कर खड़े थे, फिर मेरे मुसल्लह साथियों को और जमीन पर पड़े मुशीर को देखा, और फिर मेरे पास आया और बड़े खुश्क लहजे में कहा कि ये सब क्या तमाशा है। मैंने भी उसी तरह तल्ख लहजे में कहा कि क्या तुमने इसे रिवाल्वर देकर भेजा था कि हम अपनी सारी पूंजी और असलहा इसके हवाले करके फौरन यहाँ से चले जाएं। सरदार ने कहा, हरगिज नहीं, मैंने तो गुज़िश्ता रात के बाद से लेकर अब तक इसकी शक्ल तक नहीं देखी और अब देख रहा हूँ, जबकि आज सुबह तुम्हारे साथ सारे मामलात तय कर चुका हूँ। मैंने मुशीर का थैला उठाकर रिवाल्वर निकाल कर उसकी तमाम गोलियां निकालने के बाद सरदार को देते हुए कहा कि फिर ये क्या है। इस रिवाल्वर के बलबूते पर इसने हमसे सारा असलहा और सारी पूंजी हमसे इसने निकलवाने की कोशिश की और कहा कि ये सब आपका हुक्म है। सरदार ने गजबनाक नजरों से मुशीर को देखा और अपने करीब ही पड़े एक भाले को उठाया
इससे पहले कि मैं उसका इरादा जान सकता, सरदार ने वो भाला मुशीर के सीने में घोंप दिया। मुशीर की एक चीख उभरी और उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। भाला मुशीर के सीने के आर पार हो गया था। सरदार के इशारे पर उसके चंद खुद्दाम आगे बढ़े ताकि मुशीर की लाश को उठा सके, मगर मैंने यकदम अपना पिस्टल निकाला और उनको आगे बढ़ने से रोक दिया। सरदार ने मेरी तरफ देखा, मैंने कैसर को इशारा किया, उसने बाकी साथियों को, तो सब ने यकदम हवाई फायरिंग कर दी। फायरिंग की आवाज़ से हवेली गूंज उठी। फायर ख़त्म हुए तो मैंने सरदार से कहा कि तुमने अपने मुशीर को कत्ल करने में इतनी तेज़ी दिखाई है कि मुझे शक हो गया है कि तुमने इसे हलाक करके शायद सच्चाई छुपाने की कोशिश की है। बहरहाल अब हालात ऐसी सूरत इख्तियार कर चुके हैं कि मुझे मजबूरन या तुम्हारी खुशी से हवेली के इंतजामात में दखल अंदाजी करना पड़ेगी। तुमने हमारी फायरिंग देख ली है और मोरंग और मग कबाइल के अंजाम से भी तुम बेखबर नहीं हो। अब इसे मेरा मुखलिसाना मशवरा समझो या हुक्म, तुम हवेली से मेरी इजाज़त के बगैर बाहर नहीं जाओगे और ना कोई बाहर का आदमी या मुशीर तुमसे मिल सकेगा। रानी साहिबा और अपने छोटे भाई से तुम आज शाम ही मुझसे मुलाकात करवाओगे और तुम्हारी ताजपोशी तक हर रोज़ कल्पना अपनी खादमाओं के साथ एक बार मुझसे मिलने आया करेगी। तुम्हारे रिहायशी हिस्से के बाहर तुम्हारे आदमियों की बजाय मेरे 2 आदमी पहरा दिया करेंगे। और याद रखना, मेरे साथी बहुत वहशी और सिर्फ मेरे ही हुक्म के पाबंद हैं। अगर तुमने उनकी बात ना मानी तो फिर वो बिला झिझक गोली चला देंगे। अपने साथियों और कबीले वालों को अच्छी तरह समझा दो कि मेरे साथियों के खिलाफ किसी किस्म का प्रोपेगेंडा ना करें, वरना अंजाम के खुद जिम्मेदार होंगे। बांग्लादेशी फौज ने तो पुल ना होने और किसी सियासी मसलहत की बिना पर रांगा माटी को घेरे में ले रखा है, लेकिन हम तुम्हारी हवेली के अंदर मौजूद हैं। अगर हमारे साथ किसी किस्म की ज्यादती की गई तो हम तुम्हारी हवेली की ईंट से ईंट बजा देंगे। और ये ना भूलना कि गोली किसी में भी तमीज़ नहीं करती। और मैं फिर तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मेरा मिशन राजा का हाथ तुम तक पहुँचाना और रानी और छोटे को साथ ले जाना है, और मैं ऐसा करके रहूँगा। हम तुम्हारे साथ बिल्कुल पुरअमन रहना चाहते हैं। अगर किसी किस्म की होशियारी दिखाने की कोशिश की तो इसकी जिम्मेदारी तुम पर और तुम्हारे कबीले पर होगी। सरदार से मेरी गुफ्तगू अंग्रेजी में हुई थी और हम एक दूसरे के इतने करीब थे कि वहां पर मौजूद चिकमा लोगों के पल्ले हमारी कोई बात नहीं पड़ी थी। सरदार ने धीमे लहजे में मुझसे कहा कि मुझे इन लोगों पर हुक्मरानी करनी है, और जिस तरह तुमने मुझे बेदस्तोपा कर दिया है, क्या तुम समझ सकते हो कि मैं इनका राजा बनकर इनसे अपनी इताअत करवा सकूंगा? तुम्हारे साथी अगर मेरे पहरेदारों की जगह ले लेंगे और मुझसे मिलने वालों को भी तुम्हारे साथियों से इजाज़त लेना होगी, तो कबीले के सब लोग यही समझेंगे कि मैं तुम्हारे जेर हिरासत हूँ। मैं तुम्हें दोबारा यकीन दिलाता हूँ कि मेरे मुशीर ने जो कुछ तुम्हारे साथ किया उसमें मेरी इजाज़त या अमल दखल या मुझे खबर बिल्कुल भी नहीं थी। मेरी इमां पर इसका यह कदम उठाना तो दूर की बात, गुज़िश्ता रात से लेकर वो मुझे मिलने भी नहीं आया था। ज़रा सोचो, मेरी इमां पर उसने ये सब किया होता तो कम अज़ कम उसके साथ मेरे मुसल्लह पहरेदार तो ज़रूर होते। यकीन करो, ये सब इसकी हमाकत और बेवकूफ़ी की वजह से हुआ है। सरदार की बातों में वजन था, वरना मुशीर अपने एक रिवाल्वर के बलबूते पर हमसे हमारा सब कुछ निकलवाने की कोशिश ना करता। ये मुशीर की अपनी अहमकाना हरकत थी। सरदार का अपना मुशीर को कत्ल करना उसकी इस शर्मिंदगी का रद्द अमल भी हो सकता था जो उसके कबीले के लोगों के सामने हुई। मैंने सरदार को कहा कि हालात ने ऐसा रुख इख्तियार कर लिया था कि मुझे ऐसा फैसला करना पड़ा। बहरहाल ये मेरी गलती थी और उस पर मैं शर्मिंदा हूँ। हमारी गुफ्तगू को हम दोनों के अलावा कोई नहीं समझ सका है। मैं फौरी तौर पर इसका अजाला इस खूबी से करता हूँ कि तुम्हारे कबीले वालों की चहम गोइयाँ भी ख़त्म हो जाएंगी और तुम्हारी इज्जत में भी इजाफा होगा। मैं अपना और अपने साथियों का असलहा मुआयना के लिए तुम्हारे सामने पेश करूँगा, और मुआयना ख़त्म होने के बाद मैं और मेरे साथी तुम्हारे हक में नारे लगाएंगे। मैंने जो तुम पर पाबंदियाँ और पहरेदारों को चेंज करने का फ़ैसला किया था, सब ख़त्म करता हूँ। मेरा मशवरा है कि अपने कबीले के तमाम लोगों को यहाँ हवेली के अंदर बुला लो और मुआयना के बाद अपने मुशीर की गद्दारी और हमारी वफादारी और अपने वालिद के ख़त का जिक्र अपने लोगों के सामने करो और राजा बनने की तारीख का बाकायदा ऐलान करो। इस शाही फरमान का सुनकर जो लोग तुम्हारे मुखालिफ हैं वो भी तुम्हारे हक में हो जाएंगे। सरदार ने मेरी बात सुनकर इस बात में सर हिला दिया। मैंने सरदार से चंद कदम दूर हटकर फौजी अंदाज में चलते हुए सरदार के सामने जाकर अपना पिस्टल और रिवाल्वर सरदार के सामने मुआयना के लिए पेश कर दिए। सरदार ने दोनों को उलट पुलट कर देखा और मुझे वापस लौटा दिए। मैंने बुलंद आवाज में अपने साथियों से कहा कि अपना असलहा हाथों में ले लो और सरदार को मुआयना करवाओ। ये कहते हुए मैं सरदार के पीछे पीछे चलने लगा।
میرے ساتھی قطار میں کھڑے ہو گئے۔ سردار ایک ایک کے پاس گیا، ہاتھ ملایا اور اسلحہ چیک کیا اور واپس لوٹاتا رہا۔ ایسا کرنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ ہم سردار کے حامی ہیں۔ معائنہ سے قبل ہی سردار نے اپنے سب قبیلے والوں کو اندر بلا لیا تھا۔ معائنہ ختم ہوا تو ہم سب نے مل کر سردار زندہ باد کے نعرے لگا دیے۔ سینکڑوں لوگوں کے سامنے سردار نے ایک مختصر سی تقریر کی تو مجھے سمجھ نہ آئی، مگر دوران تقریر اس نے کئی بار مشیر کی لاش اور میرے ساتھیوں کی جانب اشارہ کیا۔ تقریر کے بعد سردار نے آگے بڑھ کر مورنگ اور مگ قبائل کی طرح میرے بائیں شانے پر ہاتھ رکھا اور سرگوشی میں کہا کہ تم بھی ایسا ہی کرو۔ میں نے بھی سردار کے بائیں شانے پر ہاتھ رکھا۔ سب چکما والوں نے اب زور زور سے تالیاں بجانا شروع کر دی۔ ان میں سے جو کسی خاص حیثیت کے حامل تھے آگے بڑھے اور سردار کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ ان کے ساتھ ہی باقی چکما والے بھی سجدہ ریز ہو گئے۔ یہ ان کی سردار سے اطاعت اور وفاداری کے اظہار کا طریقہ تھا۔ سردار نے اگلی ملاقات میں مجھے بتایا کہ ان معززین قبیلہ میں وہ لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے ماضی میں اس کے سردار بننے پر اعلانیہ اور دبے لفظوں میں مخالفت کی تھی۔ سردار آج کے اس اجتماع اور لوگوں کی وفاداری اور ہماری دی ہوئی عزت سے اتنا خوش ہوا کہ اس نے فوراً ہی مجھے اپنے ڈرائنگ روم میں آنے کی دعوت دے ڈالی۔ اب چکما والے جو میرے ساتھیوں سے غیرت برت رہے تھے اب ان میں گھل مل گئے تھے۔ میں نے بھی ڈالر اور جواہرات وغیرہ کمرے میں رکھ کر ڈرائنگ روم کی راہ لی۔ سردار نے ابھی سے میں نوشی شروع کر دی تھی۔ آج کی باتوں کا ذکر کرتے ہوئے سردار نے مجھے بتایا کہ اس نے بھی اپنے والد کی طرح جاسوسی کا جال بچھایا ہوا ہے۔ اب تک اسے جو رپورٹس ملی تھی آج مارا جانے والا مشیر خود خفیہ طور پر سردار بننے کی پلاننگ کر رہا تھا۔ میں نے کبھی بھی اطلاع دینے والوں کی باتوں پر توجہ نہیں دی تھی کیونکہ میرے سامنے وہ بہت زیادہ وفاداری کا اظہار کرتا تھا۔ دراصل رشتے میں وہ میرے دادا کے بھائی کی اولاد میں سے تھا، اسی لیے دادا کی اولاد میں سے کوئی نہ کوئی ہمارا مشیر رہا ہے۔ میرے دادا کو ان کے والد نے خلاف توقع راجہ بنایا تھا، حالانکہ مشیر کے دادا ان سے بڑے تھے۔ میرے والد کے مشیر اعلیٰ ان کے بڑے بھائی تھے۔ ان کے لڑکے نے جس نے میرا مشیر اعلیٰ بننا تھا نامعلوم وجوہات کی بنا پر مشیر بننے سے معذرت کر لی، لہذا والد کے چھوٹے بھائی کو مجھے مشیر اعلیٰ بنانا پڑا۔ یہ کلکتے کا پڑا ہوا تھا اور میری اطلاع کے مطابق یہ اکثر کہتا رہتا تھا کہ سرداری ہمارا حق ہے اور ہم اپنا حق کبھی نہ کبھی ضرور حاصل کر لیں گے۔ میں اس کے متعلق ہمیشہ شش و پنج میں مبتلا رہا، لیکن آج اس کی حرکت سے اس کے عزائم کھل کر سامنے آ گئے اور یہ مارا گیا۔ آپ نے اپنے اسلحہ کے زور پر مجھے نظر بند کرنا چاہا تھا، مگر یہ اسلحہ اگر اس کے ہاتھ لگ جاتا تو میرے پورے خاندان کو ختم کر دیتا۔ آپ کے پیسوں سے مخالفین کو خرید لیتا اور خود راجہ بن کر بیٹھ جاتا۔ راجہ اپنی باتیں کیے جا رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ اقتدار اور حکومت کے حصول کے لیے انارکلی کو وجہ بنا کر شہزادہ سلیم نے اپنے باپ شہنشاہ اکبر کے خلاف بغاوت کی، اورنگزیب نے بھی اپنے والد شاہ جہاں کو آگرہ کے قلعے میں قید کر کے تخت و تاج پر قبضہ کر لیا تھا، اور انتہائی مذہبی خیالات رکھنے والے اس شخص اورنگزیب نے اپنے سگے بھائی اور دہلی کے دعوے دار کی آنکھوں پر تشتر لگا کر اسے اندھا کر کے قید خانے میں ڈال دیا۔ شہنشاہ اکبر نے اپنے استاد خان خانہ کو قید کر دیا۔ حکومت کرنے کا سواد جن کے دل میں سما جائے ان کے لیے دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، تخت یا تختہ۔ سردار نے وعدے کے مطابق بعد دوپہر 2 خادماؤں کے ساتھ کلپنا کو میرے پاس بھیج دیا۔ میں نے کلپنا کو بتایا کہ سردار کو اس بات پر راضی کر لیا ہے کہ جشن سرداری سے پہلے وہ تمہیں اپنی رانی نہ بنائے۔ اگر اس دوران وہ تمہیں ہم بستری کے لیے کہے تو کسی بھی بہانے ٹال دینا۔ سردار کو ہلاک کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، لیکن ابھی ہمیں اپنے مشن کی تکمیل کے لیے اس کی زندگی کی ضرورت ہے، لہذا وہ فی الحال زہریلا تیر استعمال کرنا بھول جائے۔ ہمارا تعاون اسے صرف اسی صورت حاصل ہو سکتا ہے جب وہ میرے کہنے پر عمل کرے۔ کلپنا کو مطمئن کر کے میں نے واپس بھیج دیا۔ فی الحال اسے بڑی رانی تک پہنچنے کا موقع نہیں ملا تھا، اور سردار نے وعدے کے مطابق آج مجھے اپنی والدہ اور چھوٹے بھائی سے ملوانا تھا۔ کلپنا کے جانے کے بعد میں آج کے واقعات کی کڑیاں ملاتے ہوئے کسی حتمی فیصلے پر پہنچنے کے لیے گہری سوچ میں کھو گیا۔ مشیر اعلیٰ کا اکیلا ہمارے پاس آ کر ہم سے ہمارے ڈالر، جواہرات اور اسلحہ چھیننے کی کوشش کرنا اس کا احمقانہ فعل تھا۔ اس کی ناکامی کی صورت میں میرے مسلح ساتھیوں اور حویلی کے ملازمین کے سامنے سردار کا اسے کسی تفتیش کے بغیر فوری ہلاک کر دینا بھی غلط اور نامناسب تھا۔ یہ بھی تو عین ممکن تھا کہ سردار نے بطور چارہ اسے میرے پاس بھیجا ہو اور اس کے پہرے دار مسلح حالت میں حویلی میں کسی خفیہ جگہ پر تیاری کی حالت میں ہوں۔ اگر مشیر اعلیٰ ہم سے اسلحہ اور روپیہ جواہرات لینے میں کامیاب ہو جائے تو پھر ہو سکتا ہے کہ اچانک ہمیں حراست میں لے لیا جاتا۔
ہمارے آمنے سامنے مقابلہ میں چونکہ اسے ذرا بھی اپنی کامیابی کا یقین نہیں تھا، اس لیے مشیر کے ذریعے مجھے حراست میں لے کر میرے ساتھیوں کو بھی غیر مسلح کر دیا جاتا۔ اس طرح اگر یہ سازش کامیاب رہتی تو راجا کا سارا مقصد پورا ہو جاتا اور ناکامی کی صورت میں سارا بوجھ مشیر پر ڈال کر اسے ہلاک کر دیا جاتا، اور کر بھی دیا گیا۔ میں نے سردار سے پہلی ملاقات سے لے کر آج تک کی تمام ملاقاتوں پر غور کیا تو محسوس ہوا کہ ان چند ملاقاتوں میں اس نے کئی کلابازیاں کھائی ہیں۔ پہلے رعونت اور اپنے باپ کے بھیجے ہوئے فرمان کا مذاق اڑانا، پھر میرے سمجھانے پر اپنا رویہ بدلنا، آج صحن میں مشیر کی حالت دیکھ کر میرے ساتھ خشک لہجے میں بات کرنا، اور پھر ہماری فائر پاور سے خوفزدہ ہو کر اور میری وارننگ کے بعد اپنے رویے میں یکدم تبدیلی لانا اور مشیر کو فوری ہلاک کرنا۔ سردار کا ذاتی کردار اتنا پست ہونا کہ خود ہی اپنی حویلی میں میرے قافلے کو دعوت دے کر بلانا اور پہلی ہی رات کلپنا کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانا، ان سب کڑیوں کو جب میں نے ملایا تو ایک ایسے خود سر نوجوان کا چہرہ سامنے آیا جو حصول اقتدار کے لیے اپنی ماں اور بھائی کو قید کر کے اور اپنے حواریوں کے ساتھ مل کر قبیلے کا سردار اور راجہ بن سکتا ہے، اور اپنے باپ کے بھیجے ہوئے مہمان کے سامنے اپنے باپ کی توہین اور اپنی مقصد براری کے لیے مشیر کو قتل کر سکتا ہے، اور ایک اجنبی لڑکی سے زیادتی کر کے اخلاقیات کی تمام حدیں پامال کر سکتا ہے۔ اس نئے زاویے سے حالات کو دیکھتے ہوئے مجھے مشیر کا کردار بالکل ایک کٹ پتلی جیسا لگا جو اپنے سردار اور راجہ کے احکام کی بجا آوری کے دوران ہمارے ہاتھوں زخمی ہوا اور راز کے کھل جانے کے خوف کی وجہ سے راجہ کے ہاتھوں قتل ہوا۔ میں اب تک بس سردار کی باتوں پر یقین کیے بیٹھا تھا، حالانکہ بقول کلپنا وہ ابھی تک رانی تک رسائی حاصل نہیں کر پائی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ سردار کی ماں اور بھائی ابھی تک نظر بندی میں تھے۔ میرا دماغ کئی باتوں میں الجھا ہوا تھا، لہذا میں نے کیسر اور نمبر 2 سے اس معاملے پر مشورہ کر کے آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے ان دونوں کو اپنے کمرے میں بلایا اور ان سے اس مسئلے پر گفتگو شروع کی۔ 2 گھنٹے کی بحث اور دلائل کے بعد جو ہم نے فیصلہ کیا وہ یہ تھا: نمبر 1، سردار انتہائی ناقابل بھروسہ اور سازشی انسان ہے، اس لیے اس کی باتوں پر بالکل بھروسہ نہ کیا جائے۔ نمبر 2، جس طرح سے سردار نے کئی بار پینترے بدلے ہیں، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں اسے اسی مغالطے میں رکھ کر کہ ہم اس کے حامی ہیں، اپنے مشن یعنی رانی اس کے بیٹے اور جواہرات حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نمبر 3، ہمیں ہر دم چوکس رہنا، اپنے ہتھیاروں کی حفاظت کرنا تاکہ دشمن ہم پر بے خبری میں حملہ نہ کر دے۔ ہمیں بھی پیسوں کا لالچ دے کر اپنا جاسوسی کا نظام بنانا چاہیے جو ہمیں اندرونی حالات اور سازشوں سے باخبر رکھ سکے۔ نمبر 4، سردار کو شراب مہیا کرنے والے فوجی پر بھروسہ کر کے اسے قطعاً اپنا ہمراز نہیں بنانا چاہیے اور نہ ہی اس کے ذریعے بنگلہ دیش جانے کی کوشش کی جائے۔ یہ فیصلے کرنے کے بعد میں نے کیسر کو کہا کہ اپنے 2 مسلح ساتھیوں کے ساتھ باہر جا کر مرنے والے مشیر کے گھر کا پتہ کرے، اور اگر گھر مل جائے تو یہ پتہ کرے کہ گھر میں کوئی انگریزی یا اردو بولنے والا شخص ہے۔ اگر ایسا شخص ہے تو 2 آدمی اس کے پاس رکیں اور ایک آ کر مجھے اطلاع کرے۔